मसीह यीशु के क़ुदूस और जलाली नाम में हम सब की सलामती हो। आज हम कलाम मुक़द्दस में से ब्लेसिंग्स के बारे में सीखेंगे। जैसा कि हम जानते हैं, आजकल हम अक्सर ये लफ्ज़ बहुत इस्तेमाल करते हैं कि खुदा आपको बरकत दे या गॉड ब्लेस यू। ख़ासकर ये सोशल मीडिया पर ये लफ्ज़ बहुत ही पॉपुलर है। जब भी हम किसी को दुआ देना चाहते हैं या किसी के कम्प्लीमेंट देना चाहते हैं तो हम कहते हैं कि गॉड ब्लेस यू। तो आज आप कलाम मुक़द्दस में से इसके बारे में सीखते हैं कि बाइबल इस बारे में क्या कहती है। तो आए मेरे साथ निकालें इस्तिस्ना की किताब, उसका 28 बाब, 28, 29 और 30 बाब अगर आप सारा पढ़ेंगे तो इसमें आपको ब्लेसिंग्स के बारे में और लानतों के बारे में बड़ी डिटेल के साथ बताया गया। लेकिन हम कुछ आयात इनमें से पढ़ते हैं। 28 बाब और पहली आयत देखते हैं। देखिए, और अगर तू खुदावंद अपने खुदा की बात को जान फशानी से मानकर उसके इन सब हुक्मों पर जो आज के दिन मैं तुझको देता हूँ एहतियात से अमल करे, तो खुदावंद तेरा खुदा दुनिया की सब कौमों से ज़्यादा तुझको सरफराज करेगा। और अगर तू खुदावंद अपने खुदा की बात सुने तो ये सब बरकतें तुझ पर नाजल होंगी और तुझको मिलेंगी। यहाँ पर हम देखते हैं कि खुदावंद ये फरमाते हैं कि अगर तू इन सब हुक्मों पर, और आगे हम पढ़ें तो ये हुक्मों की सारी जो लिस्ट है वो दी गई है कि अगर इन सब हुक्मों पर अमल करेंगे तो खुदा हमें बरकतें देगा। अगर हम इन हुक्मों पर अमल नहीं करेंगे तो लिखा है कि लानतें, उन लानतों की जो डिटेल है वो भी अगर इन चैप्टर में पढ़ेंगे तो आपको मिलेगी। खुदा ने बरकतों का जो सिलसिला है, जो बरकतें देने की जो कंडीशन है वो इसके साथ मुंसलिक कर दी है कि अगर हम फरमाबरदारी करेंगे, खुदा के हुक्मों को मानेंगे तो वो हमें बरकत देगा, और अगर नहीं मानेंगे तो लानतें हमें मिलेंगी। तो वो जो लिस्ट है जो हमें करने के लिए दी गई है, अगर हम गौर करें अपनी ज़िंदगी पर, ज़्यादा ना चलो आज के दिन पर ही गौर करें कि क्या मेरे काम जो हैं इस काबिल हैं कि मैं ये बरकतें जो खुदा ने दी हैं वो पाने के काबिल ठहरा हूँ। अगर हम ऑनेस्टली अपने आप को जांचें, जैसा कि कलाम में लिखा है कि पौलुस रसूल फरमाता है कि अपने आप को जांचो कि ईमान पर हो या नहीं, तो हमें अपने आप को जांचें अगर, तो हम ऑनेस्टली इस काबिल नहीं हैं, क्योंकि हमने इन हुक्मों पर अमल करने के काबिल नहीं ठहरे और इस वजह से हम लानतों के मुस्तहिक ठहरे। एक अगर दूसरी तरफ एक और बात हम कलाम मुक़द्दस में से अगर आप देखें तो अगर हम पैदाइश की किताब में देखते हैं, अगर 32 बाब अगर देखें तो वहाँ पे हमें यकूब के बारे में उसकी ज़िंदगी की स्टोरी मिलती है। वहाँ पर लिखा है कि जो यकूब है वो सारी रात खुदा के फरिश्ते से कुश्ती करता रहा, और जब पो फटने लगी तो उसने दरख्वास्त की कि मुझे बरकत दे। अब जो फरिश्ता था उसने उसको बरकत दी, और वहाँ पे हम जानते हैं कि बरकत के साथ उसने उसकी लिखा है नस जो है वो दबा दी, और वो सारी उम्र उसके बाद लंगड़ा कर चलता रहा, और उसका नाम वहाँ पे यकूब की जगह इसराइल रखा गया, जिसका मतलब है कलाम पाक में, ज़बूर की किताब में लिखा है कि पाक है, कि उसको पाक नाम दिया। उसकी नेचर जो है वो बदल दी। पहले हम देखते हैं कि यकूब जो है वो अपनी हर प्रॉब्लम से, हर मुश्किल से दौड़ता फिर रहा है, लेकिन उसके बाद की ज़िंदगी जो देखें तो उसमें
وہ دوڑنے کے قابل نہیں رہا، بلکہ وہ مصیبتوں کو، پریشانیوں کو فیس کرنے لگا، ان سے روبرو ہونے لگا، کیونکہ وہ دوڑنے کے قابل نہیں رہا تھا، اور خدا نے اس کو برکت دی۔ اب ہم یہاں پہ دیکھتے ہیں کہ وہ برکت پانے کے لیے اس کو اس مصیبت میں سے گزرنا پڑا، کہ مصیبت خدا نے اس کو یہ برکت دی کہ مصیبت تو آئے گی تجھ پر، لیکن تو اس کو فیس کرے گا، کرنے کے قابل ہو گئے۔ اسی طرح اور نبیوں کی زندگی میں ہم دیکھیں، اگر یوسف کی زندگی میں اگر دیکھتے ہیں تو وہاں پر بھی ہمیں ملتا ہے کہ خدا نے یوسف کو برکت دی، لیکن ان برکتوں کو پانے کا جو سلسلہ تھا اس میں اس کے کتنی مصیبتیں برداشت کی، کیونکہ خدا ہر وقت اس کے ساتھ رہا، اس کو ہر مصیبت سے نکالتا رہا۔ یہی اس کی برکت تھی کہ خدا اس کو ہر مصیبت سے نکالتا رہا، اس کے ساتھ رہا، اس کو کسی موقع پر بھی اس نے اکیلا نہیں چھوڑا، جیسا کہ خدا کا وعدہ ہے۔ پھر اور نبیوں کے اگر دیکھیں، داؤد کی زندگی میں اگر ہم دیکھتے ہیں تو اس کو بھی خدا نے برکت دی، لیکن کتنے سال وہ دوڑتا رہا، جنگیں کرتا رہا، طرح طرح کی مصیبتوں میں، دکھوں میں، پریشانیوں میں مبتلا رہا، اور خدا اس کو نکالتا رہا۔ یہ اس کی بلیسنگ تھی۔ مطلب برکت پانے کے لیے ہمیں پہلے مصیبت سے گزرنا ہوگا، کہ جیسے میں بیمار ہوں گا، بیمار ہونے کے بعد اگر صحت یاب ہوتا ہوں، خدا مجھے صحت دیتا ہے، تو میں کہتا ہوں خدا نے مجھے بلیس کیا، مجھے صحت دی۔ میں کسی مصیبت سے گزر کر اس سے رہائی پاتا ہوں تو یہ میرے لیے بلیسنگ کا باعث ہے۔ کہنے کا مطلب پوائنٹ یہ ہے کہ جب ہم کسی کو بلیسنگ دیتے ہیں، برکت دیتے ہیں، تو اس کا مطلب کیا ہے کہ یا تو ہم اسے یہ کہتے ہیں کہ تو جب مصیبت سے گزرے گا تو خدا تیرے ساتھ ہو، تجھے اکیلا نہ چھوڑے خدا، لیکن تجھے مصیبت سے گزرنا ہوگا، بیماری سے گزرنا ہوگا، کسی پریشانی سے گزرنا ہوگا تو برکت ملے گی۔ یا دوسری طرف ہمیں استثناء کی کتاب کے مطابق جو خدا نے لسٹ دی ہے، ان حکموں کو عمل کرنا پڑے گا، تو ہم برکت کے باعث ٹھہریں گے۔ اگر نہیں کرتے تو ہم لعنت کے وارث ٹھہرتے ہیں۔ اب جب میں کسی کو بلیس کرتا ہوں، میں کہتا ہوں کہ گاڈ بلیس یو، یا خدا تجھے برکت دے، تو اب دیکھیں خدا جو ہے وہ اپنے کہے سے پیچھے نہیں ہٹ سکتا، اس نے ایک سٹینڈرڈ ٹھہرایا ہے کہ آپ یہ کچھ کرو گے تو برکت ملے گی۔ اب خدا جو ہے وہ اپنے کہے سے پیچھے نہیں ہٹے گا کہ کرو گے تو برکت ملے گی، نہیں کرو گے تو لعنت ملے گی، یا مصیبت سے گزرو گے تو میں تمہیں بچاؤں گا۔ اب اگر ہم استثناء کی کتاب کے مطابق دیکھیں تو جب ہم بلیسنگ کا نشان دیتے ہیں یا بلیسنگ کسی کو دیتے ہیں، برکت دیتے ہیں، تو ہم اس کو شریعت کے پر عمل کرنے کا صلاح دیتے ہیں کہ شریعت پر عمل کرو، ان جو خدا نے لسٹ دی ہے وہ اس پر عمل کریں گے تو ہی برکتیں ملیں گی، کیونکہ اس کے ساتھ کنڈیشن ہے۔ مثلا برکتیں پانے کے لیے جو کرنسی ہم استعمال کرتے ہیں، جو برکتوں کے متبادل ہمیں دینے پڑے گی، وہ فرمانبرداری ہے، حکموں کو ماننا ہے، مصیبت میں سے، پریشانی سے، دکھ میں سے گزرنا ہے۔ یہ ہمیں اس کے متبادل دینا پڑے گا۔ جیسے ہم کوئی چیز خریدتے ہیں تو اس کے متبادل ہم کوئی کرنسی پے کرتے ہیں، اسی طرح برکت کے متبادل ہمیں فرمانبرداری پے کرنی پڑے گی۔ اور آج کل اگر ہم اپنی مسیحی زندگی پر غور کریں تو ہمیں مسیحی زندگی میں بھی یہ سب کچھ دیکھنا پڑتا ہے۔ پلپٹ سے ہمیں یہی بتایا جاتا ہے کہ اگر ہم ان حکموں پر، ان باتوں پر، نیکیوں پر عمل نہیں کریں گے، راست باز نہیں ہوں گے، راست بازی کے کام نہیں کریں گے، تو ہمیں خدا سے برکتیں نہیں ملیں گی۔ جبکہ ہم آج یہ ثابت کریں گے بائبل مقدس میں سے کہ ایسا کلام مقدس نہیں کہتا، کہ کلام مقدس میں ایسی بات نہیں ہے کہ ہم ان حکموں کے ساتھ، یا ان آج کے دور میں جو مسیحی زندگی کی میں بات کر رہا ہوں، جو مسیحی لوگ ہیں ان کے، کیونکہ اگر ہم
کلام مقدس میں انجیل میں دیکھیں تو وہ کہتا ہے کہ ہم شریعت کے متحد نہیں ہیں، کیونکہ جو لوگ شریعت کے متحد تھے، جن کو شریعت دی گئی تھی، وہ یہودی لوگ تھے۔ اور یہودی لوگ جن کو شریعت دی گئی تھی، کلام مقدس میں رومیوں کے خط میں 9 باب اور اس کے اگر 31 آیت میں دیکھیں تو لکھا ہے، مگر اسرائیل جو راست بازی کی شریعت کی تلاش کرتا تھا اس شریعت تک نہ پہنچا۔ کس لیے؟ اس لیے کہ انہوں نے ایمان سے نہیں بلکہ گویا اعمال سے اس کی تلاش کی، کہ اگر ہم اعمال سے، عمل کرنے سے، ان حکموں پر، ان دستاویز پر عمل کرنے سے راست باز ٹھہرنے کی وہ بھی کوشش کرتے رہے اور ان کو کچھ نہیں ملا۔ اب غور کریں کہ جن لوگوں کو شریعت دی گئی تھی ان کے لیے وہ کارآمد ثابت نہیں ہوئی، تو ہم جو شریعت کے متحد نہیں ہیں، جو گناہ گار غیر قوموں میں سے ہیں، ہمارے لیے تو وہ شریعت دی نہیں گئی تھی، تو ہمارے لیے وہ کیسے قابل عمل ٹھہرے گی؟ کیونکہ رومیو کے خط میں 2 باب اور اس کی 19 آیت میں دیکھیں تو لکھا ہے کہ اب ہم جانتے ہیں کہ شریعت جو کچھ کہتی ہے ان سے کہتی ہے جو شریعت کے متحد ہے۔ اب شریعت ہم جانتے ہیں کہ موسیٰ کی معرفت یہودیوں کو دی گئی، ان کے ساتھ وہ عہد باندھا گیا تھا۔ اب ہم جو شریعت کے متحد ہی نہیں ہیں، ہم سے وہ شریعت ہمیں وہ ہم پر لاگو نہیں ہے۔ اگر ہم اپنے کاموں سے، جیسے وہ شریعت کے مطابق، جیسے ہم نے پڑھا کہ انہوں نے اپنے کاموں سے شریعت کو، راست بازی کو تلاش کرنے کی کوشش کی، تو یسایہ کی کتاب میں اگر 64 باب اور اس کی 6 آیت میں دیکھیں تو لکھا ہے، ہم تو سب کے سب ایسے ہیں جیسے ناپاک چیز، اور ہماری راست بازی ناپاک لباس کی مانند ہے۔ کہ ہمارے جو راست بازی کے کام ہیں، جو ہم خود کرتے ہیں، کرنے کی کوشش کرتے ہیں، جن کے وسیلہ سے ہم برکتیں پانا چاہتے ہیں، دوسروں کو برکتیں دینے کی کوشش کرتے ہیں، وہ سب لکھا کہ ناپاک اور ہے اور گندے لباس کی مانند ہے۔ اسی چیز کو یسوع مسیح نے بھی متی 5 باب اگر 20 آیت دیکھیں تو لکھا ہے، کیونکہ میں تم سے کہتا ہوں کہ اگر تمہاری راست بازی فقیوں اور فریسیوں کی راست بازی سے زیادہ نہ ہوگی تو تم آسمان کی بادشاہی میں ہرگز داخل نہ ہوگے۔ اب فقیوں اور فریسیوں کی راست بازی کیا تھی؟ کہ وہ شریعت کے مطابق، جو حکموں کے مطابق وہ راست بازی حاصل کرنا چاہتے تھے، اور ہم نے یہ کلام مقدس نے یہ ہمیں بڑا کلیئر بتا دیا کہ شریعت کے اعمال سے کوئی بشر راست باز نہیں ٹھہر سکتا۔ اگر ہم اپنی مسیحی زندگی میں اپنے کاموں کے سبب سے جینا چاہتے ہیں تو ہم اپنے آپ کو شریعت کے متحد کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ میرے ساتھ اگر ہم نکالیں رومیو کے خط اس کا 7 باب، میں یہ حوالہ ان کے لیے دینا چاہتا ہوں، تھوڑا سا کلیریفائی کرنے کے لیے، کہ جو راست بازی شریعت کے موافق پانا چاہتے تھے، ان کے لیے جو شریعت کے متحد لوگ تھے، لکھا ہے 7واں باب اگر دیکھیں تو لکھا ہے، اے بھائیو، کیا تم نہیں جانتے؟ میں ان سے کہتا ہوں جو شریعت سے واقف ہیں، کہ جب تک آدمی جیتا ہے اس وقت تک شریعت اس پر اختیار رکھتی ہے۔ چنانچہ جس عورت کا شوہر موجود ہے وہ شریعت کے موافق اپنی زندگی، شوہر کی زندگی تک اس کے بند میں ہے، لیکن اگر شوہر مر گیا تو وہ شوہر کی شریعت سے چھوٹ گئی۔ پس اگر شوہر کے جیتے جی دوسرے مرد کی ہو جائے تو زانیہ کہلائے گی، لیکن اگر شوہر مر جائے تو وہ اس شریعت سے آزاد ہے، یہاں تک کہ اگر دوسرے مرد کی ہو بھی جائے تو زانیہ نہ ٹھہرے گی۔ پس اے میرے بھائیوں، تم بھی مسیح کے بدن کے وسیلہ سے شریعت کے اعتبار سے اس لیے مردہ بن گئے کہ اس دوسرے کے ہو جو مردوں میں سے جلایا گیا، تاکہ ہم سب خدا کے لیے پھل پیدا کریں۔ یہاں پر پولس رسول جو شریعت کے متحد لوگ ہیں، یہودی لوگ ہیں، ان سے مخاطب ہے اور ان کے بارے میں یہ کہتا ہے کہ تم جو شریعت کے متحد تھے، اگر تم شریعت کو اور
मसीही ज़िंदगी को, दोनों को मिक्स करना चाहते हो, आप मसीही ज़िंदगी शरीयत के मुताबिक गुजारना चाहते हो, तो लिखा है कि यहाँ पर दो मर्दों का जिक्र किया गया, दो शादियों का, कि एक शरीयत है और दूसरा मसीह यीशु है, फजल है। अगर हम फजल के मतहत होते हुए शरीयत पर अमल करना चाहते हैं तो हम, लिखा है कि जानी ठहराएंगे। यहाँ पर इतना सख्त लफ्ज लिखा गया है कि हम दूसरे मर्द के साथ होते हुए पहले मर्द के पास अगर जाते हैं तो हम जानी कहलाते हैं। यहाँ पर इस जो हवाला है, पलूस रसूल फरमा रहे हैं कि हम दोनों में से एक को चुनना पड़ेगा। अगर हम मसीह के होना चाहते हैं या होते हैं तो हमें शरीयत के लिए मरना पड़ेगा। अगर हम मसीही होते हुए शरीयत पर अमल करने की कोशिश करते हैं तो हम जानी ठहरेंगे, लेकिन हम शरीयत के एतबार से, लिखा है, मर गए हैं। गलतियों के खत 2 बाब में देखें, गलतियों का खत 2 बाब और उसकी 19 आयत देखें, वहां पर भी लिखा है, चुनाचे मैं शरीयत ही के वसीला से, शरीयत के इतबार से मर गया ताकि खुदा के इतबार से जिंदा हो जाऊं। मैं शरीयत के वास्ते मर गया हूं, अब मैं शरीयत के मतहत नहीं हूं, अब मैं फजल के मतहत हूं। जो फजल है वो हमें मसीह यीशु की मार्फत मिलता है। जो शरीयत है, कलाम मुकद्दस में या यूहन्ना की इंजील में पहले बाब में लिखा है, शरीयत जो है वो मूसा की मार्फत दी गई, लेकिन फजल जो है वो हमें मसीह यीशु की मार्फत मिला। जब हम बरकत की तमन्ना करते हैं या बरकत की ख्वाहिश करते हैं किसी के लिए, तो हम उसको कलाम मुकद्दस के मुताबिक शरीयत के मतहत होने की सलाह देते हैं। लेकिन अगर हम नए अहदनामा में आते हैं, फजल के दौर में आते हैं, तो अगर आपको कोई आयत ऐसी नहीं मिलेगी नए अहदनामा में फजल के दौर में जहां पर वो बरकत की आपको दुआ दे रहा है या बरकत की ख्वाहिश कर रहा है। वो हर खत में, पलूस रसूल के अगर आप हर खत में आप देखें तो वो यही फरमाता है, खुदा बाप और हमारे खुदावंद यीशु मसीह की तरफ से तुम्हें फजल और इत्मीनान हासिल होता रहे। आपको हर खत में आपको यही मिलेगा, क्योंकि बरकतें जो हैं वो हमें मिल चुकी हैं। बरकतों की ख्वाहिश करना कलाम मुकद्दस की बातों की नफी करने के मुताबिक है, क्योंकि बरकतें हमें मिल चुकी हैं। अगर हम पैदाइश की किताब पहले बाब और उसकी 28 आयत में देखें तो लिखा, और खुदा ने उनको बरकत दी और कहा कि फलो और बढ़ो और ज़मीन को मामूरो महकूम करो और समुंदर की मछलियों और हवा के परिंदों और कुल जानवरों पर जो ज़मीन पर चलते हैं इख्तियार रखो। ये बरकतें जो हैं खुदा ने हमें पहले दिन ही दे दी, जब हमने अभी कोई काम किया ही नहीं था, नेकी का या बुराई का काम नहीं किया था, उस वक्त खुदा ने ये ब्लेसिंग्स हमें दे दी। फिर जब इंसान ने अपने गुनाहगार होने के सबब से, गुनाह में गिरने के सबब से इस इख्तियार को खो दिया, तो लूका की इंजील उसका 24 बाब जो आखिरी बाब है उसमें देखें, जब मसीह यीशु आसमान पर जाने लगे थे तो वहां पर आपको 50 आयत देखते हैं। लूका 24 बाब आखिरी बाब की जो आखिरी आयतें हैं, लेकिन फिर वो उन्हें बैतनिया के सामने तक बाहर ले गया और अपने हाथ उठाकर उन्हें बरकत दी। जब वो उन्हें बरकत दे रहा था तो ऐसा हुआ कि उनसे जुदा हो गया और आसमान पर उठाया गया। अब यहाँ पर भी हम देखते हैं कि उन्होंने बरकत मांगी नहीं है, बरकत दी गई है। और मसीह यीशु ने वही बरकतें जो पैदाइश की किताब में हमें इख्तियार दिया गया था और जो हमने गुनाह में गिरने के सबब से उस इख्तियार को खो दिया था, वही इख्तियार हमें दोबारा दे दिया गया। उन्होंने बरकत, यीशु मसीह ने दोबारा से उस बरकतों को बहाल कर दिया। अब वो बरकतें हमें मांगने की जरूरत नहीं है, वो बरकतें ऑलरेडी हमारे पास हैं।
ان برکتوں کو پانے کے لیے ہمیں، اگر ہم برکتوں کی خواہش کرتے ہیں تو ہم کلام مقدس کی نفی کرتے ہیں، کیونکہ اگر ہم دیکھیں کہ اگر ہم کھانا ہمارے پاس سامنے رکھا ہے اور ہم کھانے کے لیے دعائیں کرتے جا رہے ہیں کہ خدایا مجھے کھانا دے، کھانا دے، تو کھانا تو میرے سامنے پڑا ہے، مجھے کھانے کی ضرورت ہے، اس کے لیے دعا کرنے کی ضرورت نہیں، شکر گزاری کی ضرورت ہے کہ خدایا تیرا شکر ہے تو نے مجھے کھانا دیا۔ لیکن جو فضل ہے ہمارے لیے، وہ ہمیں پانے کے لیے ہمیں مسیح یسوع پر ایمان لانا پڑے گا۔ اور اگر ہم، جیسے ہم نے دیکھا کہ رومیو کے خط 7 باب میں، کہ اگر جو یہودی لوگ تھے جب وہ مسیح پر ایمان لاتے ہیں تو ان کو شریعت سے دوری اختیار کرنا پڑتی ہے، شریعت کے لیے مرنا پڑتا ہے۔ میں چند حوالے بائبل مقدس میں سے دیکھتے ہیں۔ اگر ہم رومیو کا خط 3 باب اور اس کی 21 آیت دیکھیں، دیکھیں، مگر اب شریعت کے بغیر خدا کی ایک راست بازی ظاہر ہوئی ہے، جس کی گواہی شریعت اور نبیوں سے ہوتی ہے، یعنی خدا کی وہ راست بازی جو یسوع مسیح پر ایمان لانے سے سب ایمان لانے والوں کو حاصل ہے، کیونکہ کچھ فرق نہیں، اس لیے کہ سب نے گناہ کیا اور خدا کے جلال سے محروم ہے، مگر اس کے فضل کے باعث سبب سے اس مخلصی کے وسیلہ سے جو مسیح یسوع میں ہے مفت راست باز ٹھہرائے جاتے ہیں۔ اسی طرح کہ اب ہمیں برکتیں پانے کے لیے ان جو لسٹ ہے اس پر عمل کرنے کے ساتھ ہمارا وہ منسلک نہیں ہے، کیونکہ ہمیں مسیح یسوع کی راست بازی اس کی قربانی کے وسیلہ سے، اس کے کروسیفائی ہونے کے وسیلہ سے آلریڈی حاصل ہے۔ اب ہم فضل کے دور میں، اگر ہم گلتیوں کا خط دیکھیں، جو گلتیوں کا خط ہے وہاں پر بھی جو گلتیا کی کلیسیا تھی ان کے ساتھ بھی یہی مسئلہ تھا کہ ان کے پاس بھی کچھ اسی طرح کے پاسٹر لوگ تھے جو آج کل ہمیں ہر گلی محلے میں ملتے ہیں، جو یہ تعلیم دیتے ہیں کہ مسیح یسوع کے ساتھ رشتہ منسلک کرنے کے ساتھ لیے ہمیں ضروری ہے کہ ہم شریعت کی باتوں پر بھی عمل کریں، اور یہ خط جو ہے اسی بات کے لیے لکھا گیا، اور جو پولس رسول ہے وہ گلتیہ کے کلیسیا کو یہی کلیریفائی کرتے ہیں کہ ہمیں مسیح یسوع پر ایمان لانے کی ضرورت ہے، اس پر ایمان کے سبب سے ہمارا رشتہ جو ہے وہ قائم ہوتا ہے، نہ کہ شریعت کے وسیلہ سے۔ اور اس خط میں وہ بڑی کلیئرلی ہمیں بتاتے ہیں۔ اگر ہم دیکھیں گلتیوں کا خط، اس کا پہلا باب اور 15ویں آیت سے پڑھتے ہیں، لکھا ہے، گو ہم پیدائش سے یہودی ہیں اور گناہ گار غیر قوموں میں سے نہیں۔ وہ اپنے بارے میں بات کر رہے ہیں کہ میں یہودی ہوں، تو بھی یہ جان کر کہ آدمی شریعت کے اعمال سے نہیں بلکہ صرف مسیح یسوع پر ایمان لانے سے راست باز ٹھہرتا ہے۔ خود بھی مسیح یسوع پر ایمان لائے تاکہ ہم مسیح پر ایمان لانے سے راست باز ٹھہرے، نہ کہ شریعت کے اعمال سے، کیونکہ شریعت کے اعمال سے کوئی بشر راست باز نہ ٹھہرے گا۔ اور آگے چل کر 21 آیت میں لکھتا ہے، میں خدا کے فضل کو بیکار نہیں کرتا، کیونکہ راست بازی اگر شریعت کے وسیلہ سے ملتی تو مسیح کا مرنا ابس ہوتا۔ اب یہاں پر وہ یہودیوں سے مخاطب ہے، کیونکہ میں خود بھی یہودی ہوں، اور ہم جانتے ہیں کہ وہ اپنے بارے میں لکھتا ہے کہ میں ایک حکموں پر عمل کرنے والا فرمانبردار یہودی تھا، لیکن وہ کہتا ہے کہ کیونکہ شریعت کے اعتبار سے مجھے راست بازی نجات نہیں مل سکتی تھی، اس لیے میں خود بھی اس بات پر ایمان لایا ہوں کہ میں ایمان کے وسیلہ سے راست باز ٹھہروں۔ اور میں آپ کو جو شریعت پر عمل کرنے والے ہیں، جو شریعت کو مکس اپ کرتے ہیں، میں ان کے لیے ایک اور خوشی کی بات بتاتا ہوں کہ ہمارا جو ہے
तल्लक जो है वो शरीयत से के आने से भी 430 साल पहले का है कि हम जो रास्तबाज ठहराए गए हैं वो शरीयत से भी 430 वर्ष पहले। उसके लिए मैं आपको एक हवाला बताता हूँ, गलतियों का खात और उसका 3 बाब देखें। लिखा है 15वीं आयत में देखते हैं, और ऐ भाइयों मैं इंसान के तौर पर कहता हूँ कि अगरचे आदमी ही का अहद हो, जब उसकी तस्दीक हो गई तो कोई उसको बातिल नहीं करता और ना उस पर कुछ बढ़ाता है। बस इब्राहिम और उसकी नस्ल से वादे किए गए, वो ये नहीं कहता कि नस्लों से, जैसा बहुतों के वास्ते कहा जाता है, बल्कि जैसा एक के वास्ते कि तेरी नस्ल को, और वो मसीह है। मेरा ये मतलब है कि जिस अहद की खुदा ने पहले से तस्दीक की थी उसको शरीयत 430 वर्ष के बाद आकर बातिल नहीं कर सकती कि वो वादा ला हासिल हो, क्योंकि अगर मिराज शरीयत के सबब से मिली है तो वादा के सबब से ना हुई, मगर इब्राहिम को खुदा ने वादा ही की राह से बख्शी। बस शरीयत क्या रही, वो नाफरमानियों के सबब से बाद में दी गई। और अगर हम इसी बात चैप्टर की 3री आयत में अगर देखें और 5वीं आयत से पढ़ते हैं, लिखा है बस जो तुम्हें रूह बख्शता और तुम में मौजे ज़हर करता है, क्या वो शरीयत के अमाल से करता है या ईमान के पैगाम से? चुनाचे इब्राहिम खुदा पर ईमान लाया और ये उसके लिए रास्तबाजी गिना गया। बस जान लो कि जो ईमान वाले हैं वही इब्राहिम के फर्जंद हैं। अब यहाँ पर हमने देखा कि हमारा जो रिश्ता ईमान का है वो शरीयत से भी 430 वर्ष पहले का है। हम उससे पहले ही खुदा ने हमारे लिए सब कुछ कर दिया है। और अगर गलतियों 5 बाब और उसकी 4 आयत देखें तो उसमें लिखा है तुम जो शरीयत के वसीला से रास्तबाज ठहरना चाहते हो, मसीह से अलग हो गए और फजल से महरूम। अगर हम शरीयत के सबब से बरकतें पाना चाहते हैं, शरीयत के अमाल से बरकतें पाना चाहते हैं, तो हम फजल से महरूम हो गए और हमारा मसीह के साथ कोई ताल्लुक नहीं है। बहुत सारी आयतें हैं जिनके मैं ये बता सकता हूँ, लेकिन मेन मकसद जो है बात करने का वो ये है कि बजाय हम किसी को ब्लेसिंग देने के गॉड ब्लेस यू और अपने आप को रूहानी साबित करने के लिए शरीयत को, अगले को शरीयत पर अमल करने की सलाह देते हैं और बाइबल मुकद्दस की नफ़ी करते हैं उसके बजाय हमें, जैसा पलूस रसूल हर ख़त में बार बार अगर आप देखें तो वो यही फरमाता है कि खुदा का फजल तुम्हें मिले, खुदा का फजल तुम्हारी रूह के साथ होए। क्योंकि फजल किसके वसीला से, फजल क्या है कि वो बरकतें जिनके हम काबिल नहीं हैं, जिन हुक्मों पर अमल करने कि हम काबिल नहीं हैं और हम वो बरकतें नहीं पा सकते, वो बरकतें हमें मुफ्त दी गई हैं और वो बरकतें हम को वारिस ठहरते हैं अगर जब हम फजल की दुआ देते हैं या फजल के तहत चलते हैं। फजल और रहम जो है, अब रहम क्या है कि वो सज़ा जो हमारे गुनाहों की है, वो लानतें जो हम उन हुक्मों पर अमल करने के सबब से हमारी सज़ा है, उनसे हम रिहाई पाते हैं। और फजल क्या है कि वो बरकतें जो हम उन नाफरमानियों के सबब से नहीं पा सकते वो हमें मिल जाती हैं। तो इसके मुताबिक जो आज हमने कलाम मुकद्दस को पढ़ा है, जो हवाले मैंने आपको दिए, आप खुद इनको जांचें, आप खुद पढ़ें, कलाम मुकद्दस को बार बार पढ़ें, मेरी बातों पर यकीन ना करें, कलाम मुकद्दस को खुद पढ़ें, खुद उसको जानें, खुद उसकी पहचान में बढ़ें। क्योंकि जो बातें हम कहते हैं ज़रूरी नहीं है कि जो पास्टर या जो पुलपट से हमें कहा जाता है हम उसी पर
लफ्ज़ टू लफ्ज़ अमल करें, हमें खुद बाइबल मुक़द्दस को पढ़ने की ज़रूरत है। क्योंकि बाइबल मुक़द्दस को पढ़ना ज़रूरी है। पौलुस रसूल खुद कहता है कि जो कुछ मैं तुमसे कहता हूँ उसको परखो। हम परखेंगे अब कैसे? कलाम मुक़द्दस को खुद पढ़ने से, खुद उसमें बढ़ने से। उसकी पहचान में हम तभी बढ़ सकते हैं कि जब हम कलाम मुक़द्दस को खुद पढ़ेंगे। जब हम खुद पढ़ेंगे तो हम ये जानेंगे कि हमें अब बरकतों की ज़रूरत नहीं है, किसी को बरकतें देने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि हमें फ़ज़ल को पाने की ज़रूरत है। और फ़ज़ल को हम कैसे पा सकते हैं? मसीह यीशु की पहचान में जैसे-जैसे हम बढ़ते जाएँगे, उसके फ़ज़ल में बढ़ते चले जाएँगे। उसका फ़ज़ल जो है, लिखा है उसका फ़ज़ल जो है वो मेरे लिए काफ़ी है। कि जब मैं किसी मुसीबत से, किसी परेशानी से, किसी भी प्रॉब्लम से गुज़रता हूँ, तो वो मेरे लिए ब्लेसिंग का बायस ऑलरेडी है, क्योंकि लिखा है कि मेरा फ़ज़ल तेरे लिए काफ़ी है। और हमें उस फ़ज़ल की ज़रूरत है। जब हम किसी को दुआ देना चाहते हैं तो हमें कलाम मुक़द्दस के मुताबिक ज ये कहना चाहिए कि खुदा तुम्हें फ़ज़ल अता करे और खुदा का फ़ज़ल तुम्हारे साथ रहे हमेशा तक, ताकि इसका मतलब क्या है कि हम उसको ये दुआ देते हैं कि तुम मसीह यस्सू में वफ़ादार रहो। बजाय हम ये सलाह देने के कि गॉड ब्लेस यू, मतलब कि उसको हम ये सलाह दे रहे हैं कि तुम शरीयत पर अमल करो। जब हम फ़ज़ल की दुआ देते हैं तो हम उसको ये दुआ देते हैं कि खुदा तुम्हें मसीह यस्सू में वफ़ादार रहने की ताकत दे, तौफ़ीक दे। तो आज के कलाम में से हमने ये सीखा कि बजाय हम किसी को गॉड ब्लेस यू कहने के, उसको ये कहें कि खुदा का फ़ज़ल तुम्हें मिले, तुम खुदा के फ़ज़ल में रहो, खुदा का फ़ज़ल तुम्हें मिलता रहे। और ये बात पौलुस रसूल हर ख़त में अगर हम देखें तो हर ख़त का शुरू और आखिर तकरीबन इसी बात से हो रहा है कि खुदा का रूह तुम्हें मिलता रहे, खुदा का रूह तुम्हारी खुदा का फ़ज़ल तुम्हारी रूह के साथ रहे, तुम फ़ज़ल में बढ़ते रहो। क्योंकि हम फ़ज़ल के मतहत हैं, ना कि शरीयत के। और शरीयत लिखा है कि जब हम अगर शरीयत के मतहत होना चाहते हैं तो हम फ़ज़ल से महरूम हो जाते हैं और मसीह यस्सू में हमारा कोई हिस्सा, कोई मिरास नहीं है। खुदावंद हम सबको मसीह यस्सू में उसकी पहचान में बढ़ने की रूह अता फरमाए और खुदा का फ़ज़ल हम सब के साथ रहे। आमीन।